बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अहलन व सहलन व मरहबन बिकुम अय्युहल इख्वा वल अख़वात फ़ी हाज़ा दर्स। गुज़श्ता दुरूस में हमने जो चंद अहम चीज़ें पढ़ी हैं उनमें है कि हमने सबसे पहले कुछ ज़माइर पढ़े, अना, अंता और अंती। उसके बाद हमने अपना तारुफ देना सीखा, जैसे मैंने कहा था अना फिरदौस अल उमरी, अना मुहाजिरुन, अना मिन बारीगाम बुलवामा। इसी तरह मुअन्नस के लिए भी हमने पढ़ा है। और इसके बाद हमने ये सीखा है कि अगर हमने किसी से नाम पूछना है, किसी से एड्रेस पूछना है, तो उसके लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं कि हम पूछें उससे मन अंता, अगर वो मुज़क्कर है, और अगर वो मुअन्नस है तो अब हम पूछ सकते हैं मन अंती। इसी तरह एड्रेस पूछने के लिए मिन आइन अंत मुज़क्कर को और मिन आइन अंती मुअन्नस को। और जवाब देने के तरीके हैं कि हम कह सकते हैं अना, फिर अपना नाम, चाहे मुज़क्कर हो या मुअन्नस। इसी तरह एड्रेस बताने के लिए हम बता सकते हैं अना मिन, फिर जहाँ के होंगे वो जगह का, उस जगह को हम मेंशन करेंगे। इसके बाद हमने सीखा कि दूसरा एक तरीका है नाम पूछने का। हम कह सकते हैं किसी को मस्मू का या मस्मूकी। मस्मूका मुज़क्कर के लिए और मस्मूकी मुअन्नस के लिए। और जवाब में बताएंगे इस्मी, जो फिर भी नाम होगा चाहे मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो, इस्मी अहमद। इसी तरह इस्मी सलमा। इसके बाद हमने इस्म की तक़सीम अक़ल के एतबार से की कि कोई आक़िल होता है और कोई गैर आक़िल होता है। आक़िल में इंसान, जिन, मलक और अल्लाह आता है, और गैर आक़िल में नबातात, जमादात और हयावानात वगैरह आते हैं। जब हमने आक़िलों के बारे में पूछना हो तब हम मन का इस्तेमाल करते हैं, जैसे हम कहते हैं मन हाज़ा हाज़ा रजुलुन। इसी तरह गैर आक़िल के बारे में पूछना हो तब हम माँ का इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं मा हाज़ा हाज़ा कलमुन। इसी तरह अगर हमने किताब के बारे में सवाल पूछना है तब हम सोचेंगे कि या इसके साथ मन इस्तेमाल किया जाएगा या माँ इस्तेमाल किया जाएगा। और जब हम इस पे गौर करेंगे तो माँ गैर आक़िल के लिए इस्तेमाल किया जाता है और किताब जो है वो भी गैर आक़िल है। तब हम पूछेंगे माँ हाज़ा, तो जवाब में हम कहेंगे हाज़ा किताबुन। इसी तरह किसी शख्स के बारे में अगर हमने पूछना है तो हम पूछेंगे मन हाज़ा। क्यों पूछेंगे मन हाज़ा? क्योंकि मन आक़िल के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इंसान जो है वो आक़िल है। तब हम कहेंगे मन हाज़ा और जवाब में कहेंगे हाज़ा रजुलुन, या जो उसका नाम होगा। जैसे कोई पूछेगा मोहम्मद के बारे में मन हाज़ा, तो हम कहेंगे सीधे हाज़ा मोहम्मद। इसके बाद जो हमने पढ़ा है वो है इस्मुल इशारा लिल करीब। इसमें इशारा करीब के लिए कौन सा इस्तेमाल किया जाता है? जिस तरह अंग्रेज़ी में दिस इस्तेमाल किया जाता है, उर्दू में ये इस्तेमाल किया जाता है, अरबी में क्या इस्तेमाल किया जाता है? अंग्रेज़ी वाले कहते हैं दिस इज़ अ बॉय, दिस इज़ अ गर्ल। तो अरबी वाले कैसे कहेंगे? तो अरबी वाले, इंग्लिश वाले जो हैं वो दोनों के लिए दिस इस्तेमाल करते हैं, चाहे मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो। लेकिन अरबी वाले मुज़क्कर के लिए हाज़ा इस्तेमाल करते हैं और मुअन्नस के लिए हाज़िही इस्तेमाल करते हैं। जैसे हमारे सामने सेंटेंस है दिस इज़ अ बॉय, तो अरबी में हम कहेंगे हाज़ा वलदुन। और अगर हमारे पास दूसरा सेंटेंस है दिस इज़ अ गर्ल, तो अब हम कहेंगे हाज़िही बिंतुन। या ये हमारे पास एक जुमला है दिस इज़ मुहम्मद, तो हम कहेंगे हाज़ा मुहम्मदुन। दिस इज़ फातिमा, तो हम कहेंगे हाज़िही फातिमा। तो इंग्लिश में दिस दोनों के लिए इस्तेमाल हुआ, लेकिन अरबी में मुज़क्कर के लिए हाज़ा और मुअन्नस के लिए हाज़िही इस्तेमाल हुआ। इसी तरह हमने इसकी कुछ मिसालें पढ़ी, हाज़ा वलदुन, हाज़ा मुहम्मद, हाज़ा ज़ैद, हाज़ा तबीब, हाज़ा मुदर्रिस। इसी तरह मुअन्नस की मिसालें हमने पढ़ी हैं, हाज़िही बिंतुन, इसी तरह हाज़िही फातिमा, हाज़िही आयशा, हाज़िही तबीबा, हाज़िही मुदर्रिसा। ये हमारे गुज़श्ता दुरूस थे। अब आज का दर्स भी इस्मुल इशारा के ही रिलेटेड है। गुज़श्ता दर्स में हमने पढ़ा था कि नज़दीक के लिए क्या इस्तेमाल होता है। फिर हमने ये बोला था कि नज़दीक में आता है मुज़क्कर भी और मुअन्नस भी। मुज़क्कर के लिए हमने पढ़ा था हाज़ा और मुअन्नस के लिए हमने पढ़ा था हाज़िही।
لیکن آج جو ہم نے تقسیم پڑھنی ہے وہ یہ ہے اسم الاشارہ للمذکر، مذکر کے لیے اسم الاشارہ استعمال جو کیا جاتا ہے وہ کیا ہے؟ تو اس کی پھر دو قسمیں، اگر قریب کے لیے استعمال کرنا ہے اس کے لیے حاذا ہے، اور اگر ہم نے بعید یعنی دور کے لیے استعمال کرنا ہے تب ہم نے ذالک استعمال کرنا ہے۔ اگر کوئی چیز ہمارے نزدیک ہے، کوئی شخص ہمارے نزدیک ہے، مذکر ہے، تب ہم استعمال کریں گے حاذا، اور اگر وہی چیز وہی شخص دور ہے تب ہم استعمال کریں گے ذالک۔ مثال آپ کے سامنے ہے، حاذا قلم، اگر ہمارے پاس نزدیک ہمارے قلم ہے، پین ہے، تب ہم کہیں گے حاذا قلم، یہ ایک قلم ہے، دس از اے پین۔ اور اگر کوئی اور چیز جو ہم سے دور ہو، جیسے دروازہ ہم سے دور ہے، تب ہم کہیں گے ذالک بابن، ذالک بابن، دیٹ از اے ڈور، وہ ایک دروازہ ہے۔ حاذا قلم، یہ ایک قلم ہے، دس از اے پین۔ ذالک بابن، دیٹ از اے ڈور، وہ ایک دروازہ ہے۔ تو نزدیک کے لیے ہم نے پڑھا، جیسے ہم نے پڑھا حاذا ولد، دس از اے بوائے۔ اسی طرح جو بھی ہمارے نزدیک چیزیں ہوں گی ان کے ساتھ ہم حاذا استعمال کریں گے، جیسے حاذا کتاب، حاذا کتاب، دس از اے بک۔ حاذا بیت، حاذا بیت، دس از اے ہاؤس۔ اسی طرح حاذا مسجد، یہ ایک مسجد ہے۔ حاذا ولد، یہ ایک لڑکا ہے۔ تو یہ نزدیک کی چیزیں جو ہے مذکر ہے، ایک ہے، تو ہم حاذا استعمال کر رہے ہیں، چاہے یہ عاقل ہوں چاہے یہ غیر عاقل ہوں، اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ لیکن جب ہم اس کے بارے میں سوال پوچھیں گے، جیسے مسجد کے بارے میں سوال پوچھنا ہے کہ یہ کیا ہے، تب ہم استعمال کریں گے ما حاذا۔ اور اسی طرح حاذا ولدن جو ہے، اگر ہم نے اس کے بارے میں سوال پوچھنا ہے تب ہم سوال پوچھیں گے من حاذا، تو آپ بتائیں گے جواب میں حاذا ولد۔ یہ ہمارا گزشتہ درس ہی تھا۔ اب آپ دیکھیں گے دور کے لیے جو ہمارا آج مین درس ہے، المذکر ہے، ایک ہیں لیکن دور ہے، تو ہم استعمال کرتے ہیں ذالک۔ ابھی ہم نے پڑھا تھا جب یہ لڑکا نزدیک تھا تو ہم نے بولا تھا حاذا ولد، لیکن اب یہ لڑکا جب ہم سے دور ہے تو ہم بولتے ہیں ذالک ولد، ذالک ولد۔ اسی طرح کمپیوٹر اگر ہمارے نزدیک ہیں تو ہم بولیں گے حاذا کمپیوٹر، لیکن یہی کمپیوٹر اگر ہم سے دور ہے تو ہم بولیں گے ذالک کمپیوٹر، ذالک کمپیوٹر۔ اسی طرح بابن دروازہ اگر ہمارے نزدیک ہیں تو حاذا بابن، ہم سے دور ہے تو ذالک بابن، وہ ایک دروازہ ہے۔ اسی طرح عاقلوں میں سے طبیبن ڈاکٹر، اگر ہمارے نزدیک ہیں طبیبن تو ہم بولیں گے حاذا طبیبن، لیکن ہم سے دور ہے تو ذالک طبیبن۔ اسی طرح جوال موبائل، اگر ہمارے نزدیک ہے تو ہم بولیں گے حاذا جوال، لیکن ہم سے دور ہے تو ہم بولیں گے ذالک جوال۔ تو اس طرح کر کے ہمیں یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ اگر کوئی شخص یا کوئی چیز ہمارے نزدیک ہے تب ہم استعمال کرتے ہیں حاذا، اور وہی شخص اور وہی چیز جب ہم سے دور ہو تب ہم استعمال کرتے ہیں ذالک۔ ٹھیک اسی طرح جس طرح انگریزی میں دس نزدیک کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور دیٹ دور کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، دس از اے پین، دیٹ از اے پین۔ اسی طرح اردو میں یہ ایک قلم ہے، وہ ایک قلم ہے، تو نزدیک اور دور کے لیے الگ الگ استعمال کیا جاتا ہے۔ اسی طرح عربی میں حاذا قلم نزدیک کے لیے اور دور کے لیے ذالک قلم استعمال کیا جاتا ہے۔ لیکن یہ دونوں جو ہے یہ ہے اسم الاشارہ للمذکر المفرد،
یہ اسم اشارہ مذکر کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جب یہ ایک ہو. تو اس میں یہ اہم چیز ہے کہ یہ مذکر کے لیے، مذکر میں نزدیک کے لیے ھذا اور دور کے لیے ذالک استعمال کیا جاتا ہے. اس کے بعد ہے ہمارا اسم الاشارہ للمؤنث. مؤنث کے لیے کون سا اسم اشارہ استعمال کیا جاتا ہے؟ نزدیک کے لیے ہم نے پہلے پڑھا تھا، جب ہم نے مذکر اور مؤنث کی تقسیم کی تھی اس میں، تو ہم نے اس میں پڑھا تھا کیا اگر ہم نے مذکر کے لیے استعمال کرنا ہے تو ہم ھذا استعمال کریں گے، لیکن ہم نے پڑھا تھا تب قریب کے لیے یعنی نزدیک کے لیے. اور اگر مؤنث کے لیے استعمال کرنا ہے تو ھذہ استعمال کرنا ہے. لیکن اب ہم مذکر کا الگ پڑھ رہے ہیں کہ اگر مذکر نزدیک ہے تو ھذا، اگر مذکر دور ہے تو ذالک. اسی طرح مؤنث اگر نزدیک ہے تو ھذہ، یہ ہم نے پڑھا تھا. جیسے ہم نے کہا تھا ھذہ بنت، ھذہ مریم، ھذہ زینب، ھذہ طبیبۃ وغیرہ وغیرہ. لیکن اب ہم نے مؤنث کو بھی دو حصوں میں تقسیم کرنا ہے. اگر مؤنث نزدیک ہے تو ھذہ، یہ ہم نے پڑھا ہے. لیکن اگر یہی مؤنث دور ہو تب ہم کیا استعمال کریں گے، یہی ہم نے اب پڑھنا ہے. تو اسم الاشارہ للمؤنث، اسم اشارہ جو مؤنث کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اگر یہ نزدیک ہے تب ہم استعمال کرتے ہیں ھذہ، اور اگر یہ دور ہے تب ہم استعمال کرتے ہیں تلک. تلک جیسے ھذہ حقیبۃ، دس از اے بیگ، یہ ایک بیگ ہے. اور اگر دور ہے، جیسے ہم سے دور ہیں کھڑکی، ونڈو، تب ہم کہتے ہیں تلک نافذۃ، تلک نافذۃ، دیٹ از اے ونڈو، وہ ایک کھڑکی ہے، وہ ایک کھڑکی ہے. تو حقیبۃ اگر ہمارے نزدیک ہے تو ہم کہتے ہیں ھذہ حقیبۃ، ہم سے دور ہیں تو تلک حقیبۃ. نافذۃ کھڑکی اگر ہمارے نزدیک ہوگی تو ہم بولیں گے ھذہ نافذۃ، لیکن اگر دور ہوگی تو ہم بولیں گے تلک نافذۃ. تو پہلے دیکھتے ہیں ہم ھذہ حقیبۃ یا اسم الاشارہ للمؤنث القریب ھذہ کو دیکھتے ہیں. اس کی کچھ مثالیں ہم دیکھتے ہیں. جیسے پہلی مثال یہیں پہ ہے ھذہ حقیبۃ، ھذہ حقیبۃ، دس از اے بیگ، یہ ایک بیگ ہے، یہ ایک تھیلا ہے. یہ نزدیک ہے، مؤنث ہے، ایک ہے، تو ہم نے ھذہ استعمال کیا. اسی طرح میپ جب ہمارے سامنے ہوگا میپ، تب ہم بولیں گے ھذہ خریطۃ، ھذہ خریطۃ، دس از اے میپ، یہ ایک نقشہ ہے، یہ ایک نقشہ ہے. تو آپ نے جانا کہ ھذہ کا استعمال تب ہم کرتے ہیں جب کوئی چیز ہمارے نزدیک ہو، چاہے بیگ ہو چاہے میپ ہو، لیکن ان کی شرط یہ ہے کہ یہ مؤنث ہو. اور مؤنث پہچاننے کے لیے ہم نے پڑھا تھا پہلے کہ لاسٹ میں اگر گولتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مؤنث ہے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں گے خریطۃ ورڈ، تو اس میں لاسٹ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ گولتا ہے. تو اگر یہ گولتا والی چیز ہمارے نزدیک ہے تب ہم استعمال کریں گے ھذہ، جیسے ھذہ حقیبۃ، ھذہ خریطۃ. اسی طرح کچھ اور مثالیں آپ کے سامنے ہیں، آپ ان کو پڑھنے کی کوشش کریں. ھذہ خریطۃ، ھذہ مدرسۃ، ھذہ سبورۃ، ھذہ حقیبۃ، ھذہ ساعۃ، ھذہ مبراۃ. خریطۃ میپ، دس از اے میپ. ھذہ مدرسۃ، دس از اے اسکول. ھذہ سبورۃ، دس از اے بورڈ. ھذہ حقیبۃ، دس از اے بیگ. ھذہ ساعۃ، دس از اے واچ. ھذہ مبراۃ، دس از اے شارپنر. تو نزدیک جب ہمارے سامنے یہ چیزیں ہیں اور یہ مؤنث ہیں تب ہم استعمال کرتے ہیں ھذہ. لیکن اگر یہی چیزیں جو مؤنث ہیں ایک ہے، لیکن اگر یہ چیزیں ہم سے دور ہوں گی تب ہم ھذہ استعمال نہیں کریں گے، تب ہم استعمال کریں گے جی ہاں تلک.
तब हम इस्तेमाल करेंगे तिल्का। इस्मुल इशारा लिल मुअन्नसिल बईद तिल्का। दूर के लिए जब हमने इस्तेमाल करना हो इसमें इशारा डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, तब हम इस्तेमाल करते हैं तिल्का। जैसे हमने अभी पढ़ा था हाज़िही मिबरातुन, ये एक शार्पनर है। तब ये शार्पनर हमारे नज़दीक थी तो हमने बोला था हाज़िही मिबरातुन। लेकिन अब देखेंगे आप, यही शार्पनर हमसे थोड़ी दूर चली गई है, तो हम इस्तेमाल करेंगे तिल्का मिबरातुन। तिल्का मिबरातुन, वो एक शार्पनर है, दैट इज ए शार्पनर, क्योंकि अब ये हमसे दूर है। इसी तरह हमने पढ़ा था हाज़िही सबूरतुन, ये एक बोर्ड है, लेकिन अब ये बोर्ड हमसे दूर चला गया, तो हम बोल रहे हैं तिल्का सबूरतुन। तिल्का सबूरतुन, दैट इज अ बोर्ड। तो इसे पता चला कि हाज़ी ही हम तब इस्तेमाल करते हैं जब कोई मुअन्नस चीज़ हमारे नज़दीक हो, लेकिन जब यही मुअन्नस चीज़ हमसे दूर चली जाए तब हम उसके लिए तिल का इस्तेमाल करते हैं। कुछ और मिसालें मुलाहज़ा फरमाएं। तिल का हकीबतुन, तिल का हकीबतुन, वो एक बैग है। तिल का सबूरतुन, वो एक बोर्ड है। तिल का हाफिलतुन, वो एक गाड़ी है। तिल का साअतुन, वो एक घड़ी है। तो यही हकीबतुन सबूरतुन हाफिलतुन साअतुन अगर हमारे नज़दीक है तब हम इस्तेमाल करते हैं हाज़िही, और यही चीज़ें जब हमसे दूर होती हैं तब हम इस्तेमाल करते हैं तिल्का। तो मेरे ख्याल से आपके जहन में ये बात आ चुकी होगी कि इस्मुल इशारा जो है इसको हम, अगर हम चाहें तो दो हिस्सों में तकसीम करें। एक है इस्मुल इशारा लिल करीब और एक है इस्मुल इशारा लिल बईद। इस्मुल इशारा लिल करीब जो है, यानी नज़दीक के लिए जब हम इस्तेमाल करेंगे इस्मुल इशारा, तो उसमें हम देखेंगे कि मुज़क्कर के लिए हम हाज़ा इस्तेमाल करेंगे और मुअन्नस के लिए हाज़ी ही इस्तेमाल करेंगे। और इस्मुल इशारा लिल बईद जो है उसमें हम इस्तेमाल करेंगे ज़ालिका मुज़क्कर के लिए और तिल्का मुअन्नस के लिए। अगर हम दूसरे एतबार से तकसीम करें इस्मुल इशारा लिल मुज़क्कर, तो उसमें हम देखेंगे इस्मुल इशारा लिल मुज़क्कर को हम दो हिस्सों में तकसीम करेंगे। फिर नज़दीक के लिए हाज़ा और दूर के लिए ज़ालिका। इसी तरह इस्मुल इशारा लिल मुअन्नस को हम दो हिस्सों में तकसीम करेंगे, करीब के लिए हाज़िही और बईद के लिए तिल्का। ये जो है ये टॉपिक जो है समझने के लिए इतना काफ़ी है। अब इसमें हम कुछ तदरीबात करेंगे। तदरीबात सबसे पहले आप देखेंगे स्क्रीन पे है आदातुस्सुआल हल। सवाल पूछने के लिए हम एक टूल इस्तेमाल करते हैं, वो है हल। हल का मतलब है क्या। हल का मतलब है क्या। जैसे हम पूछेंगे हल अंत मुस्लिमुन, हल अंत मुस्लिमुन, क्या आप मुसलमान हैं। तो अगर आप है मुसलमान तो आप बोलेंगे नअम, हाँ। और अगर आप नहीं हैं तब आप बताएंगे ला, नहीं। हल अंत मुस्लिमुन, आर यू ए मुस्लिम, नअम, यस। हल अंत मुस्लिमुन, ला, नो। तो हल हम इस्तेमाल करते हैं सवाल पूछने के लिए। आइए एक मिसाल से हम ये समझते हैं। लिखा है हल हाजा कुर्सीयुन, इज दिस ए चेयर। हल हाजा कुर्सीयुन, क्या ये एक कुर्सी है। नअम, हाँ, हाजा कुर्सीयुन, ये एक कुर्सी है। इज दिस ए चेयर, यस, दिस इज ए चेयर। हल हाजा कुर्सीयुन, नअम, हाजा कुर्सीयुन। इस तरह करके आपके सामने कोई भी चीज़ रखी हो आप उसके बारे में सवाल पूछ सकते हैं। जैसे आपके हाथ में मोबाइल है तो आप बोलेंगे हल हाजा जवालुन, और आपका जवाब होगा नअम हाजा जवालुन। लेकिन अगर आप इसी जवाल की तरफ इशारा करेंगे और कहेंगे हल हाजा किताबुन, मोबाइल की तरफ इशारा, और वो पूछेंगे क्या ये किताब है, तो आपका जवाब यकीनन यही होगा ला,
नहीं, ये जवाल, ये किताब नहीं है। फिर आप कामा करके बताएंगे हाजा जवाल, ये मोबाइल है। अगली मिसाल जो हमारे सामने है, ये हमारे सामने कलम है और कलम के बारे में पूछा जा रहा है, हल हाजा कलमुन, क्या ये एक कलम है? तो जवाब क्या होगा? नअम हाजा कलमुन, हाँ ये एक कलम है। इसी तरह हल हाजा किताबुन, क्या ये एक किताब है? नअम हाजा किताबुन। हल हाजा तालिबुन, नअम हाजा तालिबुन। जिस जिस चीज़ या जिस शख्स के बारे में हमें पूछा गया है, तो वो वही चीज़ या वही शख्स था, इसलिए जवाब में नअम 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 आया। तो अगर आपके हाथ में मोबाइल है, आप पूछेंगे हल हाजा जवालुन, तो आपका जवाब भी होगा नअम हाजा जवालुन। आपके हाथ में किताब है, तो आप कहेंगे हल हाजा किताबुन, नअम हाजा किताबुन। इसी तरह आपके सामने मोहम्मद है, तो आपसे कोई पूछेगा हल हाजा मोहम्मद, क्या ये मोहम्मद है? आप कहेंगे नअम हाजा मोहम्मद। आगे चलते हैं। अब अदातु सुआल हल ही है, लेकिन जिस चीज़ के बारे में पूछा जा रहा है, लेकिन उस चीज़ का नाम नहीं, बल्कि किसी और चीज़ का नाम बताया जा रहा है। जैसे यहाँ पे लिखा है हल हाजा कलमुन, क्या ये एक कलम है? जबकि वहाँ पे कुर्सी बनी हुई है, तो हम उसे बताएंगे ला, आप जो कह रहे हैं वो सही नहीं है। फिर हम बताएंगे सही क्या है। ला, नहीं ये कलम नहीं है। हाजा कुर्सीयुन, ये एक कुर्सी है। हल हाजा कलमुन, ला हाजा कुर्सीयुन। इसी तरह अब किताब की तरफ इशारा है और पूछ रहे हैं हल हाजा कलमुन, क्या ये कलम है? ला हाजा किताबुन, नहीं ये एक किताब है। एक और सवाल कलम की तरफ इशारा करते हुए, हल हाजा किताबुन, ला हाजा कलमुन। इसी तरह तालिब इल्म की तरफ इशारा करते हुए, हल हाजा तबीबुन, ला हाजा तालिबुन। तो इस तरह करके आपने समझा होगा कि जब हमें किसी चीज़ के बारे में पूछा जा रहा है हल इस्तेमाल करते हुए, तो इसका जवाब दो तरीके से आ सकता है, या तो पॉजिटिव में आए या नेगेटिव में आएगा। जब पॉजिटिव में जवाब आना हो तब हम नाम इस्तेमाल करते हैं, जब नेगेटिव में जवाब देना हो तब हम ला इस्तेमाल करते हैं। तो हल का जवाब जो है दो तरीके से आ सकता है, इस बात पॉजिटिव नाम के साथ, या नफी नेगेटिव में ला के साथ। जैसे हमने अभी पढ़ा कि कुर्सी के बारे में उन्होंने पूछा हल हाजा कुर्सीयुन, तो हम पॉजिटिव में जवाब दे रहे हैं नअम हाजा कुर्सीयुन। इसी तरह उन्होंने एक और सवाल पूछा कुर्सी के बारे में, लेकिन उन्होंने बोला हल हाजा कलमुन, तो हमने नफी यानी नेगेटिव में जवाब दिया, हमने कहा ला हाजा कुर्सीयुन, ये कुर्सी है। इस तरह करके ये जो चीज़ें, ये सवालात जो हैं, ये हमने इस्तेमाल करके क्या पढ़ी है, हाजा का इस्तेमाल करते हुए। इन सभी मिसालों में हमने हाजा का इस्तेमाल किया है। ये हम तब इस्तेमाल करेंगे जब हमारे सामने कोई चीज़ हो, जैसे किताब हमारे सामने है तो हमने कहा हल हाजा किताबुन, या हमारे सामने कुर्सी है तो हमने बोला हल हाजा कुर्सीयुन। इसी तरह कोई चीज़ और चीज़ हमारे सामने थी तब हमने बोला हल हाजा कलमुन। लेकिन यही चीज़ें अगर हमसे दूर होंगी, तब हम सवाल जो पूछेंगे हल इस्तेमाल ही करेंगे, हल, लेकिन तब हम हाजा इस्तेमाल नहीं करेंगे, तब हम ज़ालिका इस्तेमाल करेंगे। जिस तरह से हमने पढ़ा है कि हाजा नज़दीक के लिए इस्तेमाल किया जाता है मुज़क्कर के लिए, और ज़ालिका दूर के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। अब आप देखिए यहाँ पे एक मिसाल है, हल ज़ालिका मकतबुन, इज़ दैट अ बेंच, क्या वो एक टेबल है? अब ये के बारे में हम नहीं पूछ रहे हैं कि हमारे सामने टेबल नहीं है। अगर हमारे सामने होता तब हम कहते हल हाजा मकतबुन, क्या ये एक बेंच है? लेकिन अब यही बेंच हमसे दूर है, तब हम पूछ रहे हैं हल ज़ालिका मकतबुन, क्या वो एक बेंच है?
اور اگر بینچ ہی ہے تب ہمارا جواب ہوگا نعم ذالک مکتبن، ہاں وہ ایک بینچ ہے۔ اسی طرح اگر ہم کسی اور چیز کے بارے میں پوچھ رہے ہیں لیکن وہ چیز ہم سے دور ہے، جیسے یہاں پہ قلم کے بارے میں پوچھ رہے ہیں حل ذالک کتابن، کیا وہ ایک کتاب ہے؟ تو ہمارا جواب ہوگا لا ذالک قلم، نہیں وہ ایک قلم ہے۔ تو اس طرح کر کے جب آپ کو کسی دور والی چیز کے بارے میں پوچھا جائے اور اسی چیز کا نام لیا جائے تب آپ نعم استعمال کریں گے، اور دور والی چیز کے بارے میں پوچھا جائے اور اس چیز کا نام نہ لیا جائے تب آپ لا استعمال کریں گے۔ اس طرح کر کے جب آپ کسی قریب کے چیز کے بارے میں پوچھیں گے، اگر وہ مذکر ہے تب آپ کہیں گے حل حاذا قلم، حل حاذا کرسی، یا حل حاذا کتاب۔ اور اگر آپ مؤنث چیز کے بارے میں پوچھ رہے ہیں تب آپ کہیں گے حل حاذہ مریم، نعم حاذہ مریم، حل حاذہ فاطمہ، نعم حاذہ فاطمہ، حل حاذہ حقیبۃ، نعم حاذہ حقیبۃ۔ اسی طرح اگر آپ دور والی چیز کے بارے میں پوچھ رہے ہیں اور وہ مذکر ہے تب آپ استعمال کریں گے ذالک، حل ذالک مکتب، نعم ذالک مکتب۔ لیکن اگر وہ چیز مؤنث ہوگی تب آپ تلک استعمال کریں گے، حل تلک مدرسۃ، کیا وہ ایک سکول ہے؟ نعم تلک مدرسۃ، ہاں وہ ایک سکول ہے۔ جو ہم نے اسماء الاشارہ کی فرق پڑھی ہے اس کو آپ دھیان میں رکھتے ہوئے سوال پوچھیں گے۔ اس کے بعد ہے کچھ تدریبات ایکسرسائزز۔ سوال ہے استعمل اداة استفہام حل واسم الاشارہ للقریب ھذا ثم اجب عن السؤال فی الاثبات نعم۔ کہہ رہے ہیں کہ آپ اداة الاستفہام حل استعمال کریں، یعنی سوال آپ پوچھیں گے حل استعمال کرتے ہوئے، اور اسم الاشارہ قریب کا استعمال کریں گے ھذا، اور پھر جواب میں آپ پازیٹیو ریسپانس دیں گے، آپ کہیں گے نعم۔ جیسے ہمارے سامنے ایک مسجد ہے تو ہم نے سوال پوچھنا ہے حل ھذا مسجد، حل ھذا مسجد، اور جواب بھی ہم نے دینا ہے پازیٹیو میں، تو ہم کہیں گے نعم ھذا مسجد، حل ھذا مسجد، نعم ھذا مسجد۔ اور آپ کے سامنے جو یہ مسجد ہے یہ تاج المساجد ہے، تاج المساجد، جو کہ بھوپال میں ہے، سلطانہ بیگم نے بنائی تھی، جو کہ نواب صدیق حسن خان کنوجی جو ہے مشہور عالم ہے، ان کی بیوی ہے، انہوں نے یہ مسجد بنائی ہے، تاج المساجد بھوپال مدھیہ پردیش میں۔ اس کے بعد ایک اور جو ایکسرسائز ہے وہ یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ استعمل اداة الاستفہام حل، آپ اداة الاستفہام حل استعمال کریں، واسم الاشارہ للقریب ھذا استعمال کریں، لیکن جواب میں آپ نے لا استعمال کرنا ہے، جواب میں لا استعمال کرنا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سوال کرنے والا ہوگا وہ تو حل استعمال کرے گا، ھذا بھی استعمال کرے گا، لیکن یہ جو نیچے پکچر دی ہوئی ہے وہ اس کا نام نہیں بتائے گا۔ کیوں؟ اگر وہ اسی کا نام بتائے گا تب جواب نفی میں نہیں آئے گا، تو اس لیے وہ کوئی اور نام بتانا چاہیے۔ جیسے وہ پوچھے گا حل ھذا، پھر وہ بتائے گا کوئی چیز، مثال کے طور پر اگر وہ بولے گا حل ھذا کرسی، کیا یہ کرسی ہے، تبھی ہم بتا سکتے ہیں لا ھذا مسجد، ھذا مسجد۔ اسی طرح ایک اور ایکسرسائز ہے، پوچھتے ہیں استعمل اداة استفہام حل واسم الاشارہ للقریب ذالک، اب ذالک استعمال کرنا ہے، ثم اجب عن السؤال فی الاثبات، پھر جواب دینا ہے پازیٹیو میں، حل، اب ذالک استعمال کرنا ہے، حل ذالک کتاب، نعم ذالک کتاب، حل ذالک مکتب، نعم ذالک مکتب، حل ذالک قلم، نعم ذالک قلم، حل ذالک کرسی، نعم ذالک کرسی۔ اسی طرح کر کے اس میں پوچھتے ہیں کہ آپ حل استعمال کریں، اسم الاشارہ ذالک استعمال کریں، لیکن جواب نفی میں ہونا چاہیے، لا استعمال کرنے چاہیے۔ تو جب ہم کتاب کے بارے میں پوچھیں گے تب ہم کسی اور چیز کا نام لیں گے، جیسے کتاب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ہم کہیں گے حل ذالک قلم، تو آپ کہیں گے لا ذالک کتاب، حل ذالک کرسی، لا ذالک مکتب،
حل ذالک کتاب لا ذالک قلم، حل ذالک کتاب لا ذالک